Assalamu alaikum to all my viewers. I hope you are doing fine. Good morning, good evening, जहाँ जहाँ से भी आप लोग देख रहे हैं. As you know कि मैं इकनॉमिक्स का स्टूडेंट हूँ. एक बड़ी मॉडर्न टर्म है सोशियो पॉलिटिको इकोनॉमिक्स टर्म. मैं आपको बताता हूँ पाकिस्तान में इस टर्म को किस तरीके से इस्तेमाल किया जा रहा है. बेसिकली ये मेरा जो एक छोटा सा व्लॉग है, इट्स नॉट ऑन इकोनॉमिक्स, लेकिन थोड़ा सा क्योंकि पाकिस्तान से दूर रहते हुए हमारी नज़र रहती है पाकिस्तान में क्या चल रहा है, तो आई वुड लाइक टू एम्फसाइज ऑन फ्यू थिंग्स. आई वुड लाइक टू ब्रिंग टू योर कंसिडरेशन. एक टर्म इस्तेमाल होती है, इकोनॉमिक सिस्टम्स होते हैं मुख्तलिफ़ किस्म के. एक उनमें होता है मोनोपोली. इसको आप गूगल करिएगा, चैट जीपीटी पे जाके चेक करिएगा मोनोपोली क्या होता है. और एक होता है मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन. समझ रहे हैं मोनोपोली. और जब किसी जगह पे किसी बिजनेस की मोनोपोली कायम हो जाती है ना, वो कभी भी नहीं चाहता कि कोई इसमें कंपटीशन या नया कंपेटिटर आए. समझ रहे हैं. 50 शुगर मिल्स हैं तो 20 शरीफ फैमिली की हो गई, जो है ना 15-20 जरदारी फैमिली की, 5-6 और बड़े बड़े लैंडलॉर्ड्स की. तो कभी भी नहीं चाहेंगे कि कोई तीसरा आए. हमारा दरअसल सिस्टम जो चल रहा है ना, पॉलिटिकल सिस्टम, उसमें भी शुरू से यही एक मोनोपोली है 2-3 ख़ानदानों की. अब जब बीच में तीसरा बंदा आया और खुशकिस्मती से वो ईमानदार बंदा भी था, क्रेडिबल भी था, फाइनेंशियली करप्ट भी नहीं था, तो जाहिर है इसने उनको चलने तो देना नहीं था. और हैंडलर्स जो होते हैं ना इस सिस्टम के, मैं किसी दिन मोनोपोली पे एक डिटेल लेक्चर दूंगा इकोनॉमिक्स के प्रॉस्पेक्ट में, फिर आपको समझ आएगी कि हमारी जो एस्टेब्लिशमेंट है उसका कितना अहम रोल है. बल्कि सबसे ज़्यादा अहम रोल ही उसका है इस सिस्टम को इस तरह चलाने में. लेकिन जाहिर है अवाम एट द एंड जो जनरल पब्लिक है वो बेचारी कभी भी आगे नहीं निकल सकती. और दूसरा हमारी एक कौम की ना बदकिस्मती ये भी है कि हम बेचारे ना बुज़दिल लोग हैं. बुज़दिल इन द सेंस कि हम, बड़ा भी होता है ना, सबको मैं बुज़दिल नहीं कह रहा, बुज़दिल और बेगैरत दोनों समझ लें, कि उनको पता भी है जो खान साहब के साथ हो रहा है कितना बुरा हो रहा है, कितनी ज़्यादती हो रही है. ना सिर्फ खान साहब बल्कि और भी बहुत से लोगों के साथ, पढ़े लिखे लोग हैं, वो सेंसिबल लोग हैं, लेकिन उनके हक़ में आवाज़ नहीं उठाएंगे, बाहर नहीं निकलेंगे. इनको PSL लगा दो, इन्हें बसंत के पीछे लगा दो. वो जो रोमन प्रोवर्ब है ना कि गिव देम ब्रेड एंड शो देम सर्किस, बस ये कहीं नहीं जाएंगे. ये कब की प्रोवर्ब है और पाकिस्तान आज भी पाकिस्तान में आज भी ये सच साबित हो रही है. तो बहुत ज़्यादा मैं समझता हूँ घटिया मॉरली करप्ट कौम है हमारी. इमरान खान जैसा बंदा यहाँ पे चल भी नहीं सकता. हाँ, आई एक्नॉलेज के बहुत से लोग हैं जो नहीं चाहते कि इस तरह इमरान खान के साथ ये चीज़ें चलें, या वो यही चाहते हैं कि यार ये बंदा कामयाब हो. इसने 3.5 साल 4 साल गुजारे, मुल्क एक ट्रैक की तरफ आ रहा था. मैं चूँकि इकानमी का स्टूडेंट हूँ तो मुझे इकनॉमिक इंडिकेटर से ही मैंने चीज़ें ड्राइव करनी होती हैं. तो इंडिकेटर्स बहुत अच्छे थे तब, आज की निस्बत बहुत अच्छे थे. कोरोना भी था हालांकि, लेकिन ज़्यादातर लोग यही चाह रहे हैं, इसके साथ हैं. लेकिन मसला ये है कि वो अपना इम्पेक्ट नहीं डालते, वो खामोश सपोर्ट तो करते हैं. मैंने इसीलिए कहा ना बुज़दिल कौम है ये. खामोशी से सपोर्ट करने का कोई फ़ायदा नहीं. अगले की आँख उन्होंने पकड़ के ख़राब करवा दी. क्या उनको नहीं पता था? क्या कोई मान सकता है कि इमरान खान की आंख अचानक से ख़राब हो गई, इनको पता ही नहीं? ऐसा नहीं है. ये सारा कुछ प्री प्लान था और उनको पता था. और मैं आपको बताऊं, मर खप भी जाएगा ना, हमारी कौम फिर भी कुछ नहीं करेगी, टू बी वेरी ऑनेस्ट. ये मैं अभी से बता दूं, क्योंकि ये हमारी कौम की अनफॉर्चुनेटली हिस्ट्री रही है. आप किसी एक लीडर का नाम मुझे बता दें जिसने पाकिस्तान के लिए कोई बड़ा अच्छा किया हो, पाकिस्तान के लिए कुर्बानियाँ दी हो और इस कौम ने उसको टॉप पे लाया हो. किसी एक का सोचें, ज़हन में नाम आता है? किसी का नहीं आता. अगर किसी का नाम आता है तो वो देख लें वो बेचारा मरा कैसे होगा, वो जलील होकर मरा होगा. ठीक है. तो ये हमारी बेचारी कौम अभी तक ना इतनी मैच्योर नहीं हुई. लेकिन जो पॉजिटिव साइन है, एक देखिए, अल्लाह ताला ने कहा हुआ है कि आपने हक़ के साथ खड़े रहना है, हक़ की आवाज़ बुलंद करनी है. तो एक बात जो कंफर्म है, जो मैं आपको लिख के देने के लिए तैयार हूँ, कि ये इस तरह का सिस्टम, इस तरह का जो एक माफिया का सिस्टम है ना, फ़ौज के चंद जर्नैल, फिर सियासतदान, फिर कुछ ख़ानदान, कुछ ब्यूरोक्रेट्स, जिन्होंने इसको पूरा जकड़ के रखा हुआ है, ये ज़्यादा देर चलेगा नहीं.
اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی بھی ایک سنت ہے، جب خدا کسی سے قربانی دلوا لیتا ہے نا، اور جو عمران خان نے قربانی دے دی اپنے آخری سال میں، وہ ذلیل ہو گیا بیچارہ، ذلیل ہی ہے نا، جیل میں سارا کچھ اس نے برداشت کر لیا، اب اس کا رزلٹ اللہ کی ذات ضرور دکھائے گی. ہو سکتا ہے ہماری زندگی میں یا کچھ ٹائم کے بعد آ جائے، یا ایک دو نسلوں کے بعد تک یہ امپیکٹ ختم نہیں ہوگا. یہ اب جیسے دیکھیں میں ویڈیو بنا رہا ہوں، یہ میرے سے چیزیں ٹرانسفر ہو رہی ہیں، ہو سکتا ہے میری آگے والی نسل کو میں ٹرانسفر کروں، وہ آگے ٹرانسفر کریں. تو آہستہ آہستہ کیا ہوتا ہے، سوسائٹی میں ایک وہ وائب آ جاتی ہے. اب آپ باہر کی کسی سوسائٹی میں دیکھیں نا، یہاں پہ تصور نہیں ہے کہ 80-90% لوگ جس کو پسند کرتے ہوں اس بندے کو آپ جیل میں ڈال دیں اور کچھ بھی ثابت نہ کر سکے. یہ 1-2-3 دن لوگ اس کو برداشت کریں. ہم نے بیچارے کو 2.5-3 سال ہو گئے ہیں، اس کو کچھ بھی نہیں کروا سکے. تو خیر اللہ کی ذات جو ہے نا وہ سب سے بڑی ہوتی ہے، مایوس نہیں ہونا چاہیے. مجھے صرف افسوس ہے کہ اس بیچارے کے ساتھ جو ہے نا وہی ہوا جو ان تمام بڑے بڑے لیڈروں کے ساتھ ہوا جنہوں نے پاکستان کے لیے بھلا کرنا یا اچھا کرنے کا سوچا. مجھے امید ہے کہ آنے والی نسلوں کو آنے والے ٹائم پہ عمران خان کی ان قربانیوں کو پڑھایا جائے گا. اور میں پھر اللہ کے حضور یہ دعا بھی کرتا ہوں، امید بھی کرتا ہوں کہ وہ باہر آئے، اس کی آنکھ کی بینائی واپس آئے. خدا کے ہاتھ میں سب کچھ ہوتا ہے اور وہ اس ملک کے لیے کچھ کر سکے. اس نے پہلے بھی کوشش کی، وہ ابھی بھی کوشش کر رہا ہے، اور لوگ بھی اس کے ساتھ ہیں، بہت سے لوگ اس کے ساتھ ہیں. لیکن کہہ لیں کہ لوگوں کو اس طرح سے پراپر ڈائریکشن بھی نہیں دی جا رہی. پھر ہماری جو اسٹیبلشمنٹ ہے یہ بھی اتنی زیادہ کہہ لیں بروٹل ہو چکی ہے، یہ 1 منٹ نہیں لگاتی بندہ غائب کرنے میں. کوئی یعنی کچھ پیرامیٹرز ہوتے ہیں نا، کچھ حیا، کچھ شرم، کچھ چادر 4 دیواری کا تقدس، کچھ ماں بیٹی کا خیال کرنا، وہ یہ بھی نہیں کرتے. تو اس وجہ سے لوگ بیچارے گھبراتے بھی ہیں. تو میرا خیال ہے اگر کوئی اچھی لیڈرشپ سامنے آئے، ان لوگوں کو موبلائز کرے، اس کرپٹ سسٹم سے جان چھڑوانا کوئی اتنا مشکل نہیں ہے. بہرحال اللہ تعالیٰ پاکستان پہ اپنا رحم و کرم کرے. میں بڑا پر امید ہوں. خان نے اچھی قربانی دی، خان نے ڈٹ کے مقابلہ کیا ہے. خان اگر اب بیچارہ فوت بھی ہو جاتا ہے تو اس کی جو لیگیسی ہے یہ چلتی رہے گی، اس کو یہ نہیں روک سکیں گے. جتنے مرضی استثنا لے لیں، جو مرضی کر لیں، لیگیسی اس کی نہیں رکے گی. کیونکہ جو حق ہوتا ہے نا، اگر آپ حق کے اوپر کھڑے ہیں تو وہ آپ اکیلے بھی ہوں، وہ آپ کی لیگیسی پھر بھی بنتی جاتی ہے. تو چلیں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم.